शहबाज शरीफ जो मरीम नवाज के चचा हैं, आज उनकी कौमी असम्बली में गजब, जो इंडियन लफ्ज़ यूज़ करते हैं ना, गजब बेइज्जती हुई है। वो किस तरह हुई है मैं आपको बताता हूँ। इसके अलावा मरीम नवाज ने कल हताब में कुछ बातें कही। आपको याद होगा कि जिस तरह मैंने बताया कि एक प्री प्लान प्रोग्राम किया गया, गुजरांवाला से लड़कियां बुलाई गई सियालकोट के प्रोग्राम में, जिसमें एक गले मिलने वाली थी और एक जो थी वो कुर्सी पे आ जाए, मेरी कुर्सी पे बैठ जाए। उन लड़कियों की हकीकत असलियत तो मैंने बता दी, वो आपने बाकी तमाम व्लॉग्स में भी सुन लिया होगा। लेकिन उसके बाद मरीम नवाज ने एक खिताब में कहा कि मेरे खिलाफ एक प्रोपेगेंडा बनाया गया, ये जो कर रहे हैं इनकी इब्तिदा झूठ है, इनका अख्ताम झूठ है। मैं इस पर कुछ जवाब देना चाहूँगा। इसके अलावा मोहम्मद अली दरानी जो स्पेशल पैगाम रसानी का काम करते हैं, उन्होंने एक पैगाम दिया है और ये पैगाम बहुत ही अहम पैगाम है नए इंतखाबात के हवाले से। उन्होंने बात की है नए इंतखाबात के हवाले से। जैसा कि आपको पता है कि अडियाला जेल का मुकीम शख्स, अडियाला जेल का मुकीम राज करने वाला शख्स, वो भी मुतालबा करता है नए इंतखाबात की, जुडिशल कमीशन की, 9 मई की इंक्वायरी की, 26 नवंबर की इंक्वायरी की। सो मोहम्मद अली दरानी जो इस्टेब्लिशमेंट का पैगाम रसानी का काम करते हैं, उन्होंने जो इंकशाफ किया है वो आपके सामने रखते हैं। इसके अलावा वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट आई है और ये इस हुकूमत के लिए डूब बढ़ने का मुकाम है, जो वर्ल्ड बैंक ने रिपोर्ट में लिखा है। ये तमाम चीज़ें आपके सामने रखते हैं। सो करते हैं आज का व्लॉग शुरू। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि आपने वीडियो को लाइक करना है और अपनी राय का इजहार ज़रूर करना है। पहले बात करते हैं मरीम नवाज की। आपको याद होगा कि आज से 2 दिन पहले, 2 दिन कबल मैंने बताया कि इस तरह एक प्रोग्राम किया गया सियालकोट में, जिसमें एक कुर्सी पे बैठने वाली लड़की और एक रोने वाली लड़की, उन दोनों लड़कियों की हकीकत आपके सामने रखी। बताया कि इस तरह इनको गुजरांवाला से बुलाया गया, इनके लड़की का नाम हमना है, इसकी वालदा का नाम जीना है, जो नून लीग की पोलिंग एजेंट रही है, उनको गुजरांवाला से स्पेशल वहाँ लेकर जाया गया। उसके बाद मरीम नवाज ने डेरा गाजी हाँ में एक प्रोग्राम में कहा कि मेरे खिलाफ एक प्रोपेगेंडा बनाया गया, झूठा बयानिया बनाया गया। तो मैं कुछ सवाल करना चाहूँगा कि मैं आज भी इस बात पर कायम हूँ। मैं आज भी कहता हूँ कि ये लड़कियाँ गुजरांवाला से बुलाई गई थी। और फिर इसके अलावा सिर्फ यही नहीं, देखें, एक तो जो 2 लड़कियां हैं इनकी हकीकत, बेसिकली ये हकीकत इन लड़कियों की नहीं थी, बेसिकली ये हकीकत इस ड्रामे की थी। ये जो ड्रामे आजकल शूट किए जा रहे हैं, ये जो एक कैमरा यहाँ, एक कैमरा यहाँ, एक इधर, एक आगे, 2 पीछे, इस तरह जो कैमरे लगा के ये जो ड्रामे शूट किए जा रहे हैं, ये हकीकत इन ड्रामों की थी। इसके अलावा मैंने एक और वीडियो इनके सामने रखी है, आप ये वीडियो देख सकते हैं। इसमें मरीम नवाज गले मिलने जा रही हैं लड़की से, अपनी कुर्सी से उठ के लड़की से गले मिलने जा रही हैं। और आप साइडों पे देखें, एक कैमरा मैन इधर, एक इधर, 2 इधर, एक इधर। मतलब नून लीग ने और मरीम नवाज ने स्टार प्लस जो ड्रामा कभी बचपन में सास बहू नंद के जो ड्रामे होते थे ना, उसके रिकॉर्ड पाश कर दिए हैं, उसके रिकॉर्ड भी तोड़ दिए हैं। और मरीम नवाज को इसका क्रेडिट जाता है। मरीम नवाज पंजाब में हुकूमत करने नहीं आई, बल्कि ये ड्रामे बनाने आई हैं। और पंजाब में ड्रामेबाजी चल रही है, पंजाब में ड्रामा चल रहा है। देखिए, इससे बड़ा ड्रामा क्या हो सकता है। अगर आप इस वीडियो को देखें जो मैंने आपको दिखाई कि मरीम नवाज एक लड़की से गले मिलने जा रही हैं, किस तरह कैमरे हैं, किसी ने मोबाइल से, किसी के हाथ में कैमरा है, किसी के हाथ में DSLR है, और ये बाकायदा तौर पर ऐसा महसूस होता है जैसे एक ड्रामा शूट किया जा रहा हो। मुझे पता है इसके बाद नताइज खतरनाक हो सकते हैं, लेकिन इनकी हकीकत ये है, इनकी हकीकत बताना ज़रूरी है। देखें, जब हम बोलेंगे नहीं तो कौन बोलेगा। सो इनकी हकीकत है, ये इन्होंने पंजाब को ड्रामा समझ लिया है। इनको लाने वालों को भी ये पैगाम है कि आप इसको जाएं, स्टार प्लस में लेके जाएं, किसी ड्रामा इंडस्ट्री में लेके जाएं, फिल्म इंडस्ट्री में लेके जाएं। आपने कहाँ पंजाब इतने बड़ा सूबा, जहाँ न रोज़गार है मेहनत कशों के पास, जहाँ ना कारोबार है, जहाँ ना अमन है, जिसको दिल चाहे उठा लो, जिसको दिल चाहे गायब कर लो, जिसको दिल चाहे मार दो, जहाँ इस तरह जुल्म सितम जारी है, वहाँ की ये वज़ीर आला है। और फिर अभी जो चल रहा है वो आपके सामने है, जो मरीम नवाज कर रही हैं, ये तमाम चीज़ें आपके सामने हैं। अब मैं बात करता हूँ इन्हीं के चचा शहबाज शरीफ की। देखिए, मैंने कहा कि गजब, वो गजब हम बोलते हैं ना, तो इंडियन कहते हैं गजब। इनकी गजब बेइज्जती हो रही है। वो इस तरह कि शहबाज शरीफ कौमी असम्बली के इजलास में आज एक लंबे अरसे के बाद पहुंचे। आज जब शहबाज शरीफ साहब पहुंचते हैं तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान, जिसमें आप ये देख सकते हैं शाहिद हटक हैं, उमर अयूब हैं, सुहेल सुल्तान हैं, शाह अहद हैं, ये तमाम डॉक्टर अमजद हैं, ये तमाम MNAs जो नौजवान MNAs हैं,
یہ شہباز شریف کے سامنے کھڑے ہو کر انہیں پالشیا کہہ رہے ہیں، پالشیا کے نعرے لگا رہے ہیں، اردلی کے نعرے لگا رہے ہیں۔ اردلی کا لفظ، اس کا مطلب سب سمجھا چکے ہیں، لیکن اگر کسی کو نہیں پتا پھر بتا دیتے ہیں، اور اردلی کا مطلب بھی پالشیا ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تمام ممبران جو ہیں یہ پالشیا کے نعرے لگا رہے ہیں، اور آج قومی اسمبلی میں اسی نعرے کی گونج تھی۔ دیکھیں عمران خان جو لفظ کہتے ہیں نا وہ ٹرینڈ بن جاتا ہے، اور پھر احتجاج بھی کیا گیا شہباز شریف والا والا، وہ احتجاج بھی کیا گیا جو شہباز شریف کرتے آ رہے ہیں۔ یہ ان خاندان کی کہانی ہے، ایک طرف اس طرح چچا کے ساتھ کیا جا رہا ہے، اور دوسری طرف مریم نواز جو کر رہی ہیں وہ آپ کے سامنے ہے۔ اب بات کرتے ہیں محمد علی درانی کی، جن کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا پیغام لے کر آتے ہیں، پیغام رسانی کا کام کرتے ہیں۔ انہوں نے ایک اہم انکشاف کیا ہے، اور یہ انکشاف بہت خطرناک ہے۔ عمران خان بھی اسی بات کی ڈیمانڈ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بہت جلد نئے انتخابات ہوں گے۔ بیرونی باہر سے بہت پریشر ہے، بیرونی پریشر بہت زیادہ ہے، اس سسٹم کو نئے انتخابات کی طرف جاتا دیکھ رہا ہوں، کیونکہ دیکھیں ساری دنیا جانتی ہے، ساری دنیا یہ حقیقت مانتی ہے کہ یہ فارم 47 کی پیداوار ہے۔ اس ٹائم جو حکومت میں بیٹھے ہیں ان کی اپنی ٹوٹل 17 سیٹیں ہیں، نواز شریف ہارے ہوئے ہیں، مریم نواز ہاری ہوئی ہیں، شہباز شریف ہم کہتے ہیں کہ وہ لاہور کی سیٹ یا قصور کی سیٹ، ایک سیٹ شہباز شریف جیتے ہیں اوریجنل، باقی نونی کے پاس ٹوٹل 17 سیٹیں ہیں، اور باقی تمام حاجہ آصف دیکھ لیں، جتنے بھی چہرے دیکھ لیں، دانیال چودھری دیکھ لیں، وہ اسلام آباد پنڈی کی تو ساری سیٹیں دیکھ لیں، وہ سب ہارے ہوئے ہیں۔ محمد علی درانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ نئے انتخابات کی طرف اس ملک کو جاتا ہوا دیکھ رہا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ حل ہی یہ ہے، اور عمران خان بھی یہی کہتے ہیں کہ میں اس سسٹم کے ساتھ نہیں کر سکتا، ان لوگوں کے ساتھ۔ عمران خان باہر نکلنے کے لیے ایک تو جوڈیشل کمیشن اس کی ڈیمانڈ کرتے ہیں، اور ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ نئے انتخابات ہونے چاہیے، اور یہ ڈرتے ہیں، یہ خوفزدہ ہیں کہ جو انسان جیل کے اندر بیٹھ کے 8 تاریخ کو ملیا میٹ کر دیتا ہے، ان کا ستیہ ناش کر دیتا ہے، ان کو مٹا دیتا ہے، وہ باہر آئے گا تو کیا کرے گا؟ ابھی تو 17 مل گئی تھی، میں تو سمجھتا ہوں ایک بھی نہیں ملے گی ان کو، جو عمران خان ان کے ساتھ حال کرے گا۔ دیکھتے ہیں یہ جو انکشاف کیا گیا ہے کہ بیرونی ممالک سے بہت پریشر ہے، کیا واقعی ایسی بات ہے؟ اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پاکستانی عوام کا کیا رد عمل ہوتا ہے؟ مختصر یہ کہ عمران خان جیل میں بیٹھا اس سارے نظام سے مضبوط انسان ہے، اور ہوتا وہی ہے جو وہی کہتا ہے۔ اب بات کرتا ہوں ورلڈ بینک کی رپورٹ کی۔ دیکھیں کسی بھی کنٹری کے لیے، کسی بھی ملک کے لیے کوئی رپورٹ آنا ورلڈ بینک کی، اگر اچھی رپورٹ آئے تو ان کے لیے ایک فخر کا باعث ہوتی ہے، لیکن اس پاکستان کے لیے کیا رپورٹ آتی ہے کہ پاکستان میں بیروزگاری ہے، بیروزگاری کے باعث پاکستان کے نوجوان ملک چھوڑ کر بہت تیزی سے باہر جا رہے ہیں، اور یہ حقیقت ہے۔ آپ ایمبیسیز میں جا کے حال دیکھ لیں، ایون کہ دبئی جیسا ملک جو ہے اس میں پاکستان کے ویزے جو ہیں وہ بند کر دیے ہیں۔ پاکستان اور پاکستانی لوگ ویزے کے لیے جائیں، ویریفیکیشن کے لیے چیک کریں کہ وہاں کتنا رش لگا ہوتا ہے۔ نوجوان، کیونکہ یہاں تو روزگار ہے نہیں، روزگار یہاں کن کا ہے؟ نوکری کس کی ہے؟ جو ریٹائرڈ ہو جاتے ہیں، وہ قابض ہو جاتے ہیں اداروں پہ، تو روزگار کس طرح ملے گا؟ جن لوگوں کو کچھ بننا تھا، جن لوگوں کو پاکستان کا مستقبل سنوارنا تھا، پاکستان کے لیے کچھ کرنا تھا، پاکستان میں اس طرح کا نظام رائج ہو چکا ہے، اس طرح قبضہ ہو چکا ہے کہ وہ پاکستان چھوڑ کر باہر جا رہے ہیں۔ آپ جائیں ریشو نکالیں کس طرح پاکستانی باہر جا رہے ہیں۔ یہ اس پاکستان کے لیے اور اس حکومت کے لیے یہ باعث افسوس ہے، اور انہیں سوچنا چاہیے ان نوجوانوں کو جو یہاں گریجویشن کرتے ہیں، جو یہاں اعلیٰ تعلیم حاصل کرتے ہیں، بجائے اس کے کہ انہیں روزگار دیے جائیں، انہیں موقع دیے جائیں، یہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کی ڈگریاں منسوخ کر دیں گے، اگر آپ اپنا کوئی رائٹ لینے کے لیے باہر نکلے ہم آپ کی ڈگریاں منسوخ کر دیں گے۔ یہ تو اس حکومت کا حال ہے۔ باقی جو بھی صورتحال ہوگی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔